नाज़रीन ज़रा तसव्वुर करें एक ऐसी इमारत के बारे में जहां 24 कैमरे, 10 ताले और ज़मीन के नीचे फौलादी दीवारें थीं। फिर भी कोई शख्स आया, चाबी लगाई और दुनिया के सबसे कीमती हीरे चुरा कर ले गया, बग़ैर किसी शोर के और बग़ैर किसी निशान के, जैसे वो कभी था ही नहीं। इस चोरी के बारे में सुना है जहां दुनिया के सबसे कीमती हीरे एक ऐसी जगह से गायब हो गए जहां से कुछ भी चुराना नामुमकिन समझा जाता था। ये कोई फ़िल्म नहीं, ये एक हकीकी कहानी है, ऐसी कहानी जो दुनिया की तारीख़ में आज भी दर्ज है। ये जानी जाती है एंटवर्प डायमंड हाइस्ट के नाम से, दुनिया की सबसे पुरअसरार चोरी। आप देख रहे हैं सुनो कहानी ऑफिशियल और मैं हूं वक्कास मकसूद। एंटवर्प यूरोप के दिल में वाक़या बेल्जियम का एक शहर है। ये दुनिया भर में सिटी ऑफ डायमंड्स के नाम से जाना जाता है। यहाँ दुनिया के तकरीबन 80% खाम हीरे आकर तराशे जाते हैं। यहाँ की गलियाँ, दुकानें और बाज़ार, हर तरफ चमक और दौलत है, और इन्हीं सड़कों के बीच है एंटवर्प डायमंड सेंटर, एक बुलंदों वाला इमारत जहाँ दुनिया के सबसे कीमती हीरे महफूज रखे जाते हैं। ये जगह सिर्फ इमारत नहीं, एक किला तस्वर की जाती है जहाँ पर फौलादी दीवारें, सेंसर, कैमरे और इलेक्ट्रॉनिक लॉक्स लगे हुए हैं। दुनिया की जदीद तरीन सिक्योरिटी का बंदोबस्त है। लोग कहते हैं यहाँ से कुछ भी चुराना नामुमकिन है, लेकिन वो नहीं जानते थे कि एक इंसान आने वाला है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देगा। साल था 2001। इटली से एक शख्स एंटवर्प पहुँचा। उसका नाम था लियोनार्डो नोटार बार्टोलो। देखने में एक शरीफ, मुहज़्ज़ब, खुश लिबास और वो चेहरे से एक कारोबारी शख्स लगता था, लेकिन हकीकत में वो यूरोप का सबसे ज़हीन चोर था। उसने डायमंड सेंटर में एक छोटा सा दफ्तर ख़रीदा। बाहर से वो ताजर लगा, लेकिन अंदर से वो एक प्लान बना रहा था। दिनों से हफ्ते, हफ्तों से महीने गुजर गए। लियोनार्डो हर दिन वॉल्ट के अंदर दाखिल होता। हर जाविया, हर दरवाज़ा, हर कैमरा उसकी नज़रों में महफूज होता गया। उसने गार्ड्स के रवैये देखे, किस वक्त कौन आता है, कौन किस वक्त जाता है, कैमरे कहाँ देखते हैं, किन दीवारों के पीछे सेंसर लगे हुए हैं। उसके लिए ये एक चोरी नहीं, बल्कि एक रिसर्च प्रोजेक्ट था। 2 साल तक वो एक ही इमारत में खामोशी से मंसूबा तैयार करता रहा। जब सब कुछ ज़हन नशीन हो गया तो लियोनार्डो वापस इटली चला गया। वो जानता था कि ये काम वो अकेले नहीं कर सकता। उसने अपनी पुरानी टीम को जमा किया, जिन्हें यूरोप में स्कूल ऑफ ट्यूरन कहा जाता था। 5 लोग, 5 माहिर दिमाग। एक उनमें से द जीनियस इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी का माहिर था, वो सेंसर्स को नकारा बनाता था। दूसरा एक ताकतवर शख्स जिसे द मॉन्स्टर कहा जाता था, वो दरवाजे तोड़ने में माहिर था। और तीसरा किंग ऑफ कीज़, चाबियों का बादशाह, किसी भी ताले को नकली मोड़ बनाकर उसको खोल सकता था। और चौथा द मैजिशियन, जो कैमरों को अंधा कर देता था। ये थी लियोनार्डो की टीम, और ख़ुद लियोनार्डो इस प्लान का मास्टरमाइंड था। उन्होंने एक ही वादा किया, कोई शोर नहीं, कोई गलती नहीं और कोई निशान नहीं। एंटवर्प डायमंड सेंटर का वॉल्ट एक इंजीनियर का अजूबा था। ज़मीन के 2 फ्लोर नीचे वाक़या उसकी दीवारें 10 फुट मोटी फौलाद की बनी हुई थी। 100 लॉकिंग लेयर्स थी। हरारत, रोशनी, हरकत, हर चीज़ के सेंसर लगे हुए थे। यहाँ तक कि अगर कोई अंदर सांस भी तेज़ ले तो अलार्म बज सकता था। ये वाल्ट दुनिया का अनब्रेकेबल वाल्ट कहलाता था। लेकिन लियोनार्डो के जहन में सिर्फ एक बात थी, अनब्रेकेबल। लेट्स सी। लियोनार्डो ने पहले कदम के तौर पर किंग ऑफ कीज़ को बुलाया। एक दिन ताजरों की मीटिंग के दौरान उसने असली चाबी का मोल्ड मोम से बनाया। दूसरी तरफ द जीनियस ने सिक्योरिटी सिस्टम की एक नकल अपने घर पर तैयार की। फिर रोज़ाना प्रैक्टिस शुरू हुई ताकि चोरी की रात कोई गलती ना हो। ये चोरी आम नहीं थी, ये साइंस, सब्र और जहानत का इम्तिजाज थी। और फिर चोरी की तारीख तय हो गई, 14 फरवरी 2003, वैलेंटाइंस डे। चोरी की रात शहर खामोश था, बारिश हल्की थी और सड़कें सुनसान। वक्त था तकरीबन रात के 11 बजे।
لیونارڈو اور اس کی ٹیم پچھلے دروازے سے عمارت میں داخل ہوئے۔ سب کے چہرے ماسک میں چھپے ہوئے تھے، ہاتھوں پر دستانے پہنے ہوئے تھے۔ آہستہ آہستہ قدم، پہلے کیمرے کور کیے گئے، پھر سینسر پر سپرے مارا گیا۔ حرارت کے سینسر پر فوم شیٹس چپکائی گئیں تاکہ کوئی حرکت نہ پکڑی جا سکے۔ تالے کھولے گئے، وائرز کاٹے گئے اور دروازے ایک ایک کر کے کھلتے گئے۔ آخرکار وہ نیچے پہنچ گئے، دنیا کے سب سے قیمتی والٹ کے سامنے۔ جیسے ہی دروازہ کھلا، ان کے سامنے وہ خزانہ تھا جس کے خواب ہر انسان دیکھتا ہے۔ چمکتے ہوئے ہیرے، سونا، پلاٹینم، زیورات، سب جگمگا رہے تھے۔ لیونارڈو نے آہستہ سے کہا، صرف اصلی پتھر چرانے ہیں۔ ہم یہاں دولت کے لیے آئے ہیں اور ہمیں عقل استعمال کرنی ہوگی۔ انہوں نے 123 لاکرز کھولے اور $100 ملین مالیت کے ہیرے جمع کیے۔ الارم خاموش تھے، کیمروں نے کچھ نہیں دیکھا، سب کچھ مکمل سکون میں۔ یہ تھی دنیا کی سب سے بڑی پراسرار اور خاموش چوری۔ لیکن ان چوروں نے ایک غلطی کی۔ جاتے ہوئے انہوں نے اپنا تھوڑا سا کچرا سیڑھیوں کے نیچے پڑی ہوئی ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ شاید تقدیر کا یہی ایک بہت بڑا موڑ تھا جو ان کے لیے آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑی مصیبت بننے والا تھا۔ اگلی صبح گارڈز نے والٹ کا دروازہ کھولا۔ دروازہ بالکل صحیح تھا لیکن اندر سب کچھ غائب۔ یہ دیکھ کر ان کے ہوش اڑ گئے۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ یقین نہیں کر سکے، پھر انہوں نے الارم بجایا۔ پورا شہر یہ خبر سن کر ہل گیا۔ خبریں گونجنے لگی، امپاسبل ہائسٹ ان اینٹورپ میں ایک ناممکن چوری۔ پولیس انویسٹیگیٹرز حتیٰ کہ FBI تک پہنچ گئی، مگر کوئی نشان نہیں۔ کیمروں کی ریکارڈنگ غائب تھی، تالے سلامت تھے، فنگر پرنٹس پر کسی کے نشان نہیں تھے۔ دنیا حیران رہ گئی کہ آخر یہ کون کر گیا اور کیسے کر گیا۔ کسی کے لیے بھی یہ قابل یقین بات نہیں تھی۔ 2 دن کے بعد اینٹورپ کے جنگل میں ایک کسان نے کچھ کوڑا کرکٹ دیکھا۔ کھانے کے ڈبے تھے، سینڈوچ ریپرز اور اینٹورپ ڈائمنڈ سینٹر کے لفافے۔ پولیس بلائی گئی۔ جیسے ہی تحقیق ہوئی، فنگر پرنٹس ملے۔ ان میں سے ایک لیونارڈو نوٹار بارٹولو کا تھا۔ یہی ایک غلطی تھی جس نے پورے منصوبے کا خاتمہ کر دیا۔ لیونارڈو گرفتار ہوا تو پولیس نے پوچھا، ہیرے کہاں ہیں؟ وہ صرف مسکرایا اور بولا کہ میں ایک چھوٹا سا کردار تھا، اصلی کھیل کسی اور کا تھا۔ ہیرے وہ اب کہیں اور محفوظ ہیں، تمہیں نہیں ملیں گے۔ لیکن کبھی وہ ہیرے نہیں ملے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بیچے گئے اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہیرے دفن کر دیے گئے، اور کچھ کے مطابق یہ ایک انشورنس فراڈ تھا۔ تفتیش کے باوجود کوئی بھی واضح ثبوت نہ ملا۔ چوری کے بارے میں ایک بہت بڑی تفتیش ہوئی، لیکن اس لمبی چوڑی تفتیش کے باوجود بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ لیونارڈو کو 10 سال قید ہو گئی، مگر ہیروں کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ لیونارڈو کی یہ سزا 2009 میں مکمل ہوئی اور وہ رہا ہو گیا۔ کہا جاتا ہے جب وہ جیل سے نکلا تو صرف ایک بات کہی، دنیا کہتی تھی یہ والٹ نہیں کھل سکتا، میں نے صرف یہ ثابت کیا کہ ہر تالا کسی نہ کسی کے لیے کھل ہی جاتا ہے۔ سیمنٹ ہائسٹ دنیا کی صرف چوری کی کہانی نہیں، یہ دماغ کی طاقت اور انسان کی حدود کو آزمانے کی داستان ہے۔ لیونارڈو نے غلط کیا، مگر وہ دنیا کو یہ دکھا گیا کہ ذہانت اگر حد سے بڑھ جائے تو قانون سے بھی خطرناک ہو جاتی ہے۔ یہ تھی دنیا کی سب سے بڑی خاموش چوری، جہاں صرف دماغ بولا اور ہیرے خاموشی میں چمک گئے۔ کہانی پسند آئی ہو تو سنو کہانی آفیشیل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کریں۔